बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। नाज़रीन किराम, तकबीर मुसलसल प्रोग्राम में ब्रेक के बाद हाज़िर खिदमत हैं। आज का प्रोग्राम जहाँ पर अज़मत अहले बैत अतहार और अज़मत सहाबाए किराम के हवाले से गुफ्तगू की जा रही है, वहाँ पर बतौर ख़ास आज मैंने दावत दी है अल्लामा मोहम्मद इंसालवी साहिब को अक़ीदा ख़त्म नबूवत के हवाले से आपने इब्तिदाई गुफ्तगू की। कुछ मज़ीद मैं चाहूँगा कि हवाला जात उनसे लेते हैं और टेलीफ़ोन कॉल्स खुली हैं। नंबर इस वक्त स्क्रीन पर मौजूद है। अगर कोई साहिब कॉल करना चाहें, सवाल पूछना चाहें तो हम मौजूद हैं। मैं चलता हूँ अल्लामा मोहम्मद इंसालवी साहब की तरफ और मज़ीद जो उन्होंने गुफ्तगू की थी हयात मसीह के हवाले से इस पर मज़ीद कलाम करते हैं। क़िबला शाह साहब, मैंने जी 3 सवालात उठाए थे और उसके अलावा बहुत सारे सवालात हैं। आप अभी कुरान पाक की बात कर रहे थे, कुरान पाक की तफसीर, उसकी आयात, और मुझे भी आपने दावत दी तो मुझे एक लतीफ़ा याद आ रहा था। अगर आप इजाज़त दें तो मैं वो पेश कर दूं। ज़रूर। कहते हैं कोई आलिम दीन कहीं जा रहे थे तो आगे रास्ते में एक किसान खड़ा था। वो हल जोत रहा था, दोपहर थी, गर्मी थी खूब, और थका मांदा, बहुत तंग उस मेहनत मुशक्क़त से आलिम दीन जब गुजरा तो कहने लगा, हज़रत किधर जा रहे हैं? उन्होंने कहा, मैं फ़लाँ शहर में जा रहा हूँ इस काम के लिए। अच्छा, वहाँ क्या करेंगे? तो उन्होंने कहा, मैं वहाँ मसले मसाइल करूँगा। तो कहता, मुझे भी साथ ले चलें। ठीक है। उसने कहा, आप वहाँ क्या करेंगे? जी। कहने लगा, मैं घसले करूँगा। सही। उन्होंने पूछा, वो घसले क्या होते हैं? उसने कहा, जब मौका आएगा तो मैं आपको बताऊंगा कि वो क्या होते हैं और उनका मतलब क्या है। सही। अब जब मौलाना साहब आगे कहीं पहुंचे तो कोई आदमी मिल गया अजीब किस्म का। कहने लगा, हजरत ये जब आसमान अल्लाह ताला ने बनाया था तो उस पर रंदा मारा था, तो वो जो बुरादा गिरा था वो किधर गया? अब मौलाना साहब परेशान हो गए, क्या करूं, इसका जवाब क्या दूं? सही। तो वो जो किसान साथ था जट, उसने आगे बढ़ के कहा, उसने कहा, ये जो पहाड़ हैं ये तेराबा बना गया सी। सही जी, मैं यही बात करूं कि इनके साथ कुरान से बात करना, हदीस से बात करना। अब मैं इनसे एक और सवाल पूछने लगा हूं। हमारे साथ कॉलर है जी, इंशाल्लाह गुफ्तगू आपकी जारी रहेगी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। कौन साहिब? मैं जी डॉक्टर फैसल बात कर रहा हूँ आयरलैंड से। डॉक्टर फैसल बात कर रहा हूँ जी, आयरलैंड से। डॉक्टर फैसल साहब आयरलैंड। जी डॉक्टर साहब। जी सबसे ये सवाल करना था जी कि आपने अभी मेंशन किया था कि शिया की अजान और उनका कलमा जो है वो उन्होंने चेंज कर दिया था। जी। तो ये बात मैंने एक शिया हजरत से मेंशन की थी, ठीक है। तो वो जो आर्गुमेंट पेश करते हैं, अगर उसका मुझे आप थोड़ा सा हवालों के साथ अगर बता दें। जी। वो कहते हैं जी कि हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु उन्होंने अज़ान और रावी और इस तरह की चेंजेस मतलब ने की थी। तो अगर उनकी जायज़ हैं तो जो हमने अगर की हैं तो हमारा कलमा अगर हमने इजाफा कर दिया है तो उसमें कौन सी ऐसी कबात है? तो अगर मुझे आप थोड़ा सा अपने हदीस की रोशनी में बता सकें जी ज़रूर कि अगर ये असूल मतलब ऐसा हुआ था कि उन्होंने कुछ चेंजेस लाई थी। जी, मैं इंशाल्लाह डॉक्टर साहब हवाला जाती गुफ्तगू करूँगा, लेकिन बता दूँ कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने कोई अज़ान में तब्दीली नहीं की। अगर वो इस बुनियाद पर कहते हैं कि हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक ने तब्दीली की तो हम कर रहे हैं, ये इंतहाई बड़ा झूठ है। हज़रत उमर फ़ारूक ने कोई तब्दीली नहीं की, लेकिन वो एडमिट कर रहे हैं। मैंने उनकी किताब मल्ला याज़ुल फ़क़ी से उनका अपना शेख सदूक जो है उन पर लानत भेज रहा है कि जिसने जो है वो इजाफा किया है, ठीक है ना। तो अब इनकी ये मोतबर तरीन किताब है मल्ला याज़ुल फ़क़ी। ये 4 जो मोतबर किताबें उनमें एक किताब ये है। तो इंशाल्लाह मैं आपको मुझे सिर्फ अगर कोई रेफरेंस दे दें कि ये उन्होंने चेंजेस नहीं की, ये नबी पाक इस्लाम के दौर में भी। मैं इंशाल्लाह जरूर इस पर तफसीलन इंशाल्लाह बिल्कुल सही है, ये बड़ा अच्छा हो जाएगा जी। आप ये प्रोग्राम देखते रहिएगा। मैं इंशाल्लाह जब मौका आएगा तो जरूर मैं इंशाल्लाह हम रेगुलर देखते हैं जी, हम तो सारे बैठे होते हैं जी। इंशाल्लाह जरूर मैं इंशाल्लाह ताला अभी आपको हवाला दूंगा, आप नोट कर लीजिएगा। हवाला गलत हो तो मैं जिम्मेदार हूँ, ठीक है जनाब? बिल्कुल सही है। ओके, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत नवाजिश। जी जनाब सियार साहब, वो बात आप मैं बात कर रहा था कि इनके साथ बात जो मैं कर रहा हूँ कि इनकी किताबें
अभी मैंने सवाल, एक बड़ा अहम सवाल अब मैं उठाने लगा हूँ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से उनका क्लेम ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वफ़ात पा गए। हदीस पाक में है कि उनकी उम्र 120 साल थी। इसका मतलब ये है कि 120 साल की उम्र में उन्होंने वफ़ात पाई। अब मैं बताना चाहता हूँ कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 14 सफ़ा नंबर 388 पर लिखते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्र 120 साल थी। यह हदीस से साबित है। सही। अच्छा, रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 15 सफ़ा नंबर 55 पर लिखते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्र 125 साल थी। ये अहादीस से साबित है। अच्छा, रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 20 सफ़ा नंबर 29 पर लिखते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्र 153 साल थी और ये अहादीस से साबित है। अब मैं कादियानियों से पूछता हूँ कि इनमें से कौन सा कौल ठीक है और कौन सा कौल गलत है। उससे अगला सवाल, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम विसाल फरमा गए, जी दलील क्या है? उनकी कब्र कश्मीर में मौजूद है। अब कब्र के हवाले से अजीब ड्रामा देखें। और मैं यहाँ ये भी बात अर्ज कर दूं कि जब इनसे ये कहा जाता है ना, मिर्ज़ा ने ये झूठ बोला, ये तजाद, वो तजाद, जी ये वो दावों से पहले की बात है। तो पहले अंबिया से गलतियां होती रहती हैं। वो जैसे कहते हैं ना, हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। मतलब अपनी बात साबित नहीं हुई तो अंबिया की छुपाने के लिए अंबिया की ज़वात पर, उनकी शख्सियत पर कीचड़ उछालते हैं। सेल्फ से कॉलर हमारे साथ है, उनका सवाल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन साहिब? मैं जनाब शबीर नक्शबंदी शाह साहब बोल रहा हूँ लंदन से। जनाब नक्शबंदी साहब। जनाब मैं शाह साहब जरा ये बात जरा गौर से सुनिएगा, फिर मैं सवाल भी करूंगा। जी जरूर। वो ये है कि कल मैं देख रहा था टीवी अदैत, तो उसमें एक आदमी ने जो शिया मसलक से था, उसने सवाल किया कि जनाब ये कादियानी मसलक वाले और सुन्नी मसलक वाले जो हैं, ये इनमें क्या फर्क है? तो वहां पर जो मौलाना साहब बैठे थे, उन्होंने जवाब दिया कि कादियानियों और सुन्नियों में कोई फर्क नहीं है। ये मैं देख रहा था प्रोग्राम, तो इन कादियानियों और सुन्नियों में कोई फर्क नहीं है, इनकी नमाज भी एक है और कादियानी इन्हीं से टूटा हुआ एक फिरका है। तो मेरा हजरत साहब सवाल है सियालवी साहब की खिदमत में कि तकिया और मुनाफिकत जो है, इसमें क्या फर्क है? और अल्लाह ताला ने कुरान में मोमन, काफिर और मुनाफिक की जो तफसील बयान फरमाई है, मोमन का इनाम, काफिर को सजा और मुनाफिक को दरके असफल में भेजने का जो मसला किया है, उसकी जरा वजाहत फरमाएं और तकिया और मुनाफिकत की भी वजाहत फरमाएं। हम ये नहीं चाहते थे, लेकिन यह है कि जब दूसरे के मसलक पर हमला किया जाए और आपने अपना मसलक जरूर बयान करें, लेकिन दूसरे के मसलक पर जब हमला किया जाए तो फिर दूसरा मसलक जो है वो अपने दफा का पूरा हक रखता है। बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी बहुत शुक्रिया शबीर अहमद नक्शबंदी साहब। इंशाल्लाह आपके सवाल पे इंशाल्लाह गुफ्तगू की जाएगी। जी सियालवी साहब। जी शाह साहब, मैं अर्ज़ कर रहा था कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वफ़ात पा गए हैं इसलिए कि उनकी कब्र कश्मीर में है। लेकिन अब ये ड्रामा देखिएगा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कब्र के हवाले से मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 10 सफ़ा नंबर 309 पर लिखते हैं कि उनकी कब्र बिलाद शाम में है। वहाँ ईसाई जाते हैं, उनकी परस्तिश करते हैं। यही बात रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 8 सफ़ा नंबर 296 पर लिखते हैं। और फिर जिल्द नंबर 22 सफ़ा नंबर 104 पर लिखते हैं कि उनकी कब्र कश्मीर में है। अच्छा, रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 19 सफ़ा नंबर 16 पर फिर लिखते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कब्र कश्मीर में है। रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 10 और सफ़ा नंबर 308 पर लिखते हैं कि उनकी कब्र कश्मीर में है। अब मेरा सवाल ये है कि इनमें से कौन सा कौल झूठ है और कौन सा सच है? और फिर लुत्फ की बात अब ये मुलाजा फरमाएं। अभी सामीन ने सुना होगा कि मैंने जिल्द नंबर 10 का 2 दफ़ा जिक्र किया है। जिल्द नंबर 10 के सफ़ा नंबर 308 पे लिखा है कब्र कश्मीर में है और 309 पे लिखा है कि कब्र
बिलाद शाम में है। अगर हो ना मुख्तलिफ किताबें, एक किताब में एक लिख दिया, दूसरी में दूसरा लिख दिया, साल हा बाद लिखा, भूल गया। लेकिन ताज्जुब है ऐसा आदमी जिसको इतना पता नहीं है कि अभी पहले सफ़े पे क्या लिखा है, दूसरे सफ़े पे क्या लिखा, और दोनों जगह लिखा है कि ये तहकीक से साबित है ये बात कि ये कब्र कश्मीर में है, और दूसरी जगह ये साबित है कि ये कब्र बिलाद शाम में है। अब ऐसे लोगों से आप अगर कुरान के साथ बात करना चाहें, हदीस के साथ बात करना चाहें, तो अजीब बात होगी। मैं एक और बात अर्ज करता हूं। अब मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी साहब को ये दावा है कि मैं मसीह मऊद हूं, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वफात पा चुके हैं। लेकिन मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी रूहानी खजाइन जिल्द नंबर 9 सफ़ा नंबर 112 पर, जिल्द नंबर 21 सफ़ा नंबर 111 पर लिखते हैं कि 12 साल तक मुसलसल अल्लाह ताला की तरफ से मुझ पर वही होती रही, इल्हाम होता रहा कि तू मसीह मऊद है, लेकिन मैं उससे गाफिल रहा, मुझे पता नहीं चला, अपनी सादगी में मारा गया। लेकिन 12 साल के बाद फिर ताकीदन अल्लाह ताला ने बार बार जब फरमाया तो फिर मैं मान गया कि मैं ही मसीह मऊद हूं। अब ये 2 जगह पर लिख रहे हैं, लेकिन रूहानी खजान जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 551 पर लिखते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला 10 साल तक मुझे बताता रहा कि मैं मसीह मऊद हूं, मैं समझता भी रहा, मैं जानता, कसम खा के कहते हैं कि अल्लाह की कसम मैं जानता था कि मैं मसीह मऊद हूं, लेकिन 10 साल तक मैंने किसी हिकमत के तहत इस बात को छुपाए रखा। अब सवाल फिर वही है कि 2 जगह पर ये लिख रहे हैं कि 12 साल तक मुझे पता ही नहीं चला, मसीह मऊद का मुझ पर इल्हाम होता रहा, वही होती रही, और एक जगह लिख रहे हैं कि मुझे पता था, कसम खा के कह रहे हैं, लेकिन मैंने उसको छुपाए रखा। सवाल वही है कि इनमें से सच क्या है और झूठ क्या है? क्या ये सच है कि छुपाए रखा, या ये सच है कि वो जानते थे और किसी हिकमत के तहत बताया नहीं? फिर आगे एक और सवाल इसी हवाले से कि जो मैंने अभी 2 हवाले पेश किए हैं कि मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी कहते हैं रूहानी खजाइन जिल्द नंबर 19 सफ़ा नंबर 112 और जिल्द नंबर 21 सफ़ा नंबर 111 पर कि 12 साल तक मुझ पर वही नाजिल होती रही, लेकिन मुझे पता ही नहीं चला कि मैं मसीह मऊद हूं, मुझे यकीन ही नहीं हुआ। लेकिन रूहानी खजाइन जिल्द नंबर 20 सफ़ा नंबर 412 पर लिख रहे हैं कि मुझ पर जो कलाम नाजिल होता है वो यकीनी है, कतई है, अगर एक लम्हा उसमें शक करूं तो मैं काफिर हो जाऊं। लेकिन 12 साल तक शक करते रहे, काफिर नहीं हुए। नहीं, वो तो उनकी जो है, मैं समझता हूं कि अब क्या कहा जाए कि एक तरफ कुछ बात, एक तरफ और जो हाफजा ही नहीं होता ना, तो इस वजह से नेक्स्ट गोरा हाफदा ना बादशाह। हमारे साथ एक कॉलर है जी, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब, अपना सुलेमान बोल रहा हूँ नॉर्वे से। सुलेमान साहब नॉर्वे जी, जनाब सुलेमान साहब। अच्छा, मैं आपकी बातें सुन रहा हूँ तो और मुझे खुशी हो रही है कि आज़ादी राय का इस्तेमाल हो रहा है इधर। कुछ लोग भाई जो हमारे बड़े गुस्से में आ जाते हैं, तो उनसे ये अर्ज करना चाहता हूँ कि ये क्या क्लाशनकोफ कल्चर सही है जिसमें बजाय कि एक दूसरे की दलील से बात सुनने के हमारे मुल्क में कत्ल गारत होती है? या आप ये जो आप जय्यद उलमा बैठे हुए हैं, आपसे बराह रास्त पूछें, हकीकत पूछें। काफर तो हमारे बारे में ये कहते हैं कि मुसलमान बात करते हुए डरता है लेकिन लड़ाई करते हुए नहीं डरता। तो ये रवश जो है हमें बदलनी चाहिए। एक तो ये बात है, दूसरी ये कादियानियों का जो मसला है, मैंने किताब पढ़ी है, मैं आपसे सिर्फ अभी वो मसला ये शेयर करना चाहता हूँ, ये कश्मीर वाली कब्र का मसला। तो ये नॉर्वेजियन में एक अंग्रेज का किसी किताब का हवाला दिया हुआ था
تو اصل میں اس کی بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ کچھ جو بدھ مذہب میں خدا کا تصور جو ہے نا اس طرح کرنی ہے تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے. ان کی میڈیٹیشن سے، ان کے نروان سے جو متاثر ہو کر کتابیں لکھی گئی ہیں نا کہ عیسیٰ علیہ السلام معاذ اللہ استغفر اللہ انہوں نے ہندو جوگیوں سے کرشمے سیکھے اور وہ سفر کر کے تو وہ گئے اپنا کشمیر وغیرہ، تو انہوں نے ان چیزوں سے انسپائر ہو کر وہاں سے دلائل لاتے ہیں. تو ان سے پوچھا جائے کہ ایک نبی کو طریق سے دلائل لانے کی کیا ضرورت ہے؟ کہ وہ بھی طریق جو بعد میں یہ بھٹکے ہوئے جو آج ہالی ووڈ میں فلمیں بنا رہے ہیں بدھ مذہب پر اور بڑے لوگ انسپائر ہیں، تو یہ تو کوئی دلیلیں نہ ہوئی. نبی پر تو وہی نازل ہوتی ہے، وہ براہ راست اللہ سے لیتا ہے، تو یہ کس طرح کی یہ باتیں کرتے ہیں؟ صحیح، بہت مجھے یہی شیئر کرنی تھی آپ سے. جی بہت شکریہ سلیمان صاحب. جی سالوی صاحب. جی میں عرض کر رہا تھا کہ یہ سوالات، ابھی ایک اور سوال اسی مسیح موعود کے حوالے سے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کے حوالے سے مرزا غلام احمد قادیانی نے دعویٰ کیا کہ میں مسیح موعود ہوں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام وصال فرما چکے ہیں. لوگوں نے کہا کہ تم کیسے مسیح موعود ہو سکتے ہو؟ ان کا نام تو حدیث پاک میں عیسیٰ بن مریم آیا ہے، تمہارا نام غلام احمد قادیانی ہے، تم کیسے اس کا مصداق ہو سکتے ہو؟ کہنے لگا کہ میں اس کا مصداق ہوں، لیکن میرا کوئی یہ عقیدہ تھوڑا ہے کہ صرف میں ہی ہوں. ہو سکتا ہے کل کوئی عیسیٰ بن مریم آ جائے، بلکہ میں تو یہ مانتا ہوں کہ 10,000 تک مسیح اور مسیح موعود آ سکتے ہیں. یہ روحانی خزائن جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 197 اور اسی کے صفحہ نمبر 251 پر یہ لکھا کہ میرا ماننا تو یہ ہے کہ 10,000 تک مسیح آ سکتے ہیں. لیکن روحانی خزائن جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 341 سے لے کر 346 تک یہ جو ساری تحریر ہے، اس کا خلاصہ، کیونکہ لمبی تحریر ہے وہ ساری میں بیان نہیں کر سکتا، وہ یہ ہے، کہتے ہیں کہ جب کوئی نبی آتا ہے وہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے، اس کا مذہب کمزور پڑ جاتا ہے، اس کے ماننے والے گمراہی میں مبتلا ہو جاتے ہیں، تو پھر اس کا ایک نائب آتا ہے، اس کا قائم مقام، اس کا مثیل آتا ہے. تو آگے لکھتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام چلے گئے تو 500 سال بعد 600 سال بعد مذہب کمزور پڑ گیا، عیسائی شرک کرنے لگے، تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. اور پھر وہاں یہ کہ نائب اور قائم مقام کی حیثیت سے ایک نقطہ تو یہ کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت عیسیٰ کے نائب یا قائم مقام نہیں ہے بلکہ سید الانبیاء ہیں. پھر کہتا کہ 1200 سال کے بعد 1250 سال بعد پھر عیسائی شرک کرنے لگے، گمراہ ہو گئے اور دنیا میں فساد برپا ہو گیا، تو پھر میری صورت میں ایک مسیح آیا. اور پھر آخری وقت میں قیامت سے پہلے ایک اور آئے گا جو میری اولاد سے ہوگا، اور یہ کل 3 مقدر ہیں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مسیح کی صورت میں آئیں گے. اب میرا سوال یہ کہ 2 جگہ لکھا 10,000 آ سکتے ہیں اور ایک جگہ صرف 3 ہیں. اب ان میں سے جھوٹ کیا ہے اور سچ کیا ہے؟ خود سالف صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ آپ خود ریسرچ کریں کہ کون سی بات سچی ہے اور کون سی جھوٹی ہے. اور میں اگر کہوں تو میں کہوں گا سارا ہی جھوٹ کا پلندہ ہے جو گھڑا گیا ہے. ہمارے ساتھ ایک کالر ہے جو ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی کون صاحب؟ میں ابراہیم بول رہا ہوں. جی ابراہیم کہاں سے؟ جی لندن سے. میں حضور ایک بات ان سے نا آپ ذرا یہ پوچھے جی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام 2000 سال پہلے پیدا ہوئے، جی ان کے باپ تو نہیں تھے. اللہ نے کہا کون فیکون ہو جا، وہ ماں کے پیٹ میں ہو گئے. 2000 سال بعد یہ مرزا صاحب آتے ہیں، ان کی ماں بھی ہے اور باپ بھی ہے، اور یہ ایک ہی آدمی دو جگہوں سے کیسے پیدا ہو سکتا ہے؟ اور یہ ان نیچرل ہے، یہ کیسے یہ ایکسپلین کر سکتے ہیں ایسی کوئی چیز؟ جی ٹھیک ہے جی، سوال سمجھ گئے. سالوی صاحب سے اس پر کلام کرتے ہیں. جی بہت شکریہ.
اس حساب سے آپ بات مکمل کر لیجیے، پھر جو سوالات ہیں میں نے یہ سوالات جو تھے میں نے 7 سوال رکھے ہیں کالرز کے سامنے جو گھروں میں بیٹھے بالخصوص قادیانی اور مرزائی سن رہے ہیں کہ وہ ان 7 سوالوں کے جوابات اگر دے دیں تو اس کے بعد انشاءاللہ تبارک و تعالی ان کے جو سوالات ہوں گے ان کے جوابات بھی ہم پیش کریں گے۔ صحیح جی، پہلا سوال آج کے پروگرام کا ڈاکٹر فیصل صاحب، آپ نے آئرلینڈ سے سوال کیا کہ آپ نے کسی شیعہ عالم سے پوچھا کہ آپ کے کلمے میں اضافہ ہے اور آپ کی اذان میں اضافہ ہے جو نہ تو دور رسالت میں تھا، نہ خلافت راشدہ کے دور میں تھا، اور نہ ائمہ اہل بیت اطہار نے اضافہ کیا۔ اور یہ بات تمام سنی میرے بھائی اور بہنیں نوٹ کر لیجئے کہ الحمدللہ جو آج ہم اذان پڑھتے ہیں، جو کلمہ پڑھتے ہیں، جی وہی اذان ہے جو ائمہ اہل بیت اطہار پڑھا کرتے تھے۔ میں پورے یقین اور پورے وثوق اور پورے دلائل کی دنیا میں کامل شرع صدر کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ الحمدللہ حسین پاک کے خیموں میں جو اذان گونجی تھی، اگر کوئی پتہ چلانا چاہے کہ وہ اذان آج کہاں گونجتی ہے تو وہ اذان اہل سنت کی مساجد میں وہی اذان ہے جو امام علی مقام امام حسین علیہ السلام نے دی تھی۔ اب رہ گیا سوال، چونکہ جواب تو ان کو آیا نہیں، اب وہ اپنی اس کمزوری کو، اپنے اس نقص کو چھپانے کے لیے یا ایکسکیوز بنانے کے لیے، بنیاد بنانے کے لیے اب اعتراض جو ہیں وہ سیدنا خلیفہ دوم مراد رسول حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات پر یہ بہتان اور الزام لگایا جاتا ہے کہ اذان میں حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح اور الصلاۃ خیر من النوم اور حی علی الفلاح کے بعد جو الصلاۃ خیر من النوم کے جو الفاظ ہیں وہ انہوں نے داخل کیے۔ میرے بھائی حوالہ نوٹ کر لیجئے گا، ہماری اہل سنت کی معتبر حدیث کی کتاب ابو داؤد شریف کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 73 اور نسائی شریف کی جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 75 پر یہ حوالہ موجود ہے ہمارے اہل سنت کی کتابوں میں کہ حضرت ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ مؤذن رسول ہے، حضرت ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مؤذن تھے، اور حضرت ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی مؤذن رسول ہیں۔ ان سے مروی ہے کہ نماز فجر کی اذان میں حی علی الفلاح کے بعد الصلاۃ خیر من النوم کہنے کا خود رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود حکم فرمایا تھا۔ یہ ہماری اہل سنت کی حدیث کی کتابوں میں موجود ہے کہ الصلاۃ خیر من النوم یہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اور پھر یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظاہری زمانہ میں یہ الصلاۃ خیر من النوم فجر کی اذان میں پڑھا جاتا تھا۔ تحاوی شریف کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 82 پر یہ موجود ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظاہری زمانہ مبارک میں اذان میں فجر میں حی علی الفلاح کے بعد 2 مرتبہ الصلاۃ خیر من النوم کہا جاتا تھا۔ تو اسی طرح حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی روایت ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب اس سے یہ بات سامنے آئی، اور اگر آپ حوالہ جات چاہیں تو ابھی آپ کنٹرول روم میں آپ اپنا ای میل چھوڑ دیجئے، ہم بذریعہ ای میل آپ کو یہ تمام حوالہ جات جو ہے وہ آپ کے ای میل پر پہنچا دیں گے۔ اس سے معلوم ہوا
کہ اپنے اس عیب کو اور اپنی اس نقص کو اور اپنی اس افتراء کو، جس کے بارے میں شیخ صدوق جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ لعنت ہو ان پر جنہوں نے آذان میں یہ اضافہ کیا، اپنا ان کا شیخ اور معتبر ترین ان کا عالم جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ اس پر لعنت ہو اور ان لوگوں پر لعنت ہو جنہوں نے اذان میں اضافہ کیا۔ اپنے اس اذان میں اضافے کا ثبوت نہیں دکھا سکتے، ہم دکھاتے ہیں اپنی کتابوں میں کہ الصلاۃ خیر من النوم حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شروع نہیں کیا، خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا، اور اذان جو سکھائی گئی اس میں فجر کے وقت الصلاۃ خیر من النوم ارشاد فرمایا۔ ہم اپنے آقا مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر وہ عمل کرتے ہیں، ما آتاکم الرسول فخذوہ، ہم اسی حکم کے تحت جو میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ تو یہ الزام حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر الزام ہے بہتان۔ اس کا سبب یہ ہے کہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اسلام کو تقویت پہنچی، اسلام کے نظام میں ایک میں سمجھتا ہوں کہ سرکار ہی کا جو فیض تھا اس کو عملی طور پر دور فاروقی میں ایک ویلفیئر سٹیٹ بن گئی، کائنات پہ غلبہ ہو گیا۔ غیروں کو بھی کہنا پڑا کہ اگر ایک اور عمر ہوتا تو پوری زمین پر جو ہے وہ اسلام کا علم بلند ہو جاتا۔ غیر بھی آج یورپ بھی حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بنائے ہوئے اصول جو فیضان نبوت ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہی کے وہ شاگرد ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیض یافتہ ہیں، اور انہی کا فیض آپ دیکھ لیجئے۔ ایک ویلفیئر سٹیٹ کا جو تصور ہے وہ سیدنا فاروق اعظم کے دور میں عملی طور پر دنیا کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ دنیا کو جو ترقی مل رہی ہے اور اصول اور ضابطے ہیں وہ فیض ہے سیدنا فاروق اعظم کا، اور ان کو فیض ملا نبی مکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے۔ تو یہ جو کہنا کہ اذان میں جو ہے وہ اضافہ حضرت فاروق اعظم نے کیا، یہ انتہائی غلط ہے۔ اور پھر آخری حوالہ دے کر جو ہے وہ میں عرض کرتا ہوں کہ تہذیب الاحکام میں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 63 میں، اور وسائل الشیعہ جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 651 میں حضرت سیدنا امام باقر فرماتے ہیں کہ میرے والد گرامی حضرت سیدنا امام زین العابدین نے اذان فجر میں، نوٹ کر لیجئے گا، اذان فجر میں اپنے گھر میں اذان دی تو امام باقر فرماتے امام زین العابدین نے خود اذان دی تو فجر کے وقت جو پڑھا الصلاۃ خیر من النوم کہا کرتے تھے۔ میں بھی ایسے کہہ لوں تو کوئی حرج نہیں ہے۔ تو اس لیے یہ بات کہنا کہ سیدنا فاروق اعظم نے پڑھی یہ الصلاۃ خیر من النوم تو کوفہ کی مسجد میں مولا علی کے دور خلافت میں بھی، اور امام زین العابدین کا میں نے حوالہ دے دیا کہ وہ بھی پڑھا کرتے تھے۔ آپ پتہ ہے کتابوں میں موجود ہے، کیا کہیں گے یہ لوگ وہ بھی میں بتا دیتا ہوں، کالر کی کال لیتا ہوں، اس کے بعد حوالے ہم دکھائیں گے، لیکن پتہ ہے کیا کہیں گے کہ جی وہ امام زین العابدین نے تو تقیہ کے طور پر وہ پڑھ لیا تھا۔ یہ تقیہ تم کو مبارک ہو، ہمارے امام تقیہ سے ماورا تھے، وہ اللہ کے لیے نماز پڑھتے تھے، وہ اللہ کے لیے اذان دیتے تھے، کسی سے ڈر کر جو ہے وہ اذان میں تبدیلی نہیں کیا کرتے تھے۔ میرے ساتھ ایک کالر ہے جی، ان سے کال لیتے ہیں اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالی سلسلہ کلام جاری رہے گا۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام جناب، سہیل حیدر بول رہا ہوں بارسلونا سے۔ سہیل حیدر صاحب بارسلونا سے، جی جناب سہیل حیدر صاحب۔ جی محترم، آپ نے ابھی جو کہا ہے کہ الصلاۃ خیر من النوم، جی یہ جو آپ نے نبی کریم کے عہد سے ثابت کیا ہے، جی آپ کی سب سے پہلی حدیث کی کتاب ہے موطا امام مالک، جی اس میں لکھا ہے کہ حضرت عمر سوئے ہوئے تھے، فجر کی نماز نہیں پڑھی تھی انہوں نے، جی مؤذن آیا تو انہوں نے انہیں کہا کہ اٹھیے امیر المومنین، الصلاۃ خیر من النوم، یہ نیند سے نماز بہتر ہے۔ تو امام مالک لکھتے ہیں کہ حضرت عمر نے کہا کہ یہ لفظ بہت اچھا ہے، آج سے اس کا اضافہ کر دو۔ تو کہتے ہیں کہ اسی دور سے اس کا اضافہ ہوا۔ حوالہ ہے موطا امام مالک کتاب الاذان جی۔ اور دوسرا الفروق کے اندر شبلی نمانی نے لکھا، جو شمس العلماء کا حنفی عالم ہے، اس نے لکھا کہ اس کا اضافہ جو حضرت عمر نے ہی کیا ہے۔ اور دوسرا بھی آپ نے ابھی مخزورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو حوالہ دیا ہے، اسی مشکات شریف کے اندر اور ابو داؤد کے اندر جو انہوں نے کلمات نبی کریم سے سیکھے اذان کے، وہ 19 تھے۔
جی آپ اس کا ذرا حوالہ دیجیے. میرے پاس سہیل حیدر صاحب میرے سامنے اس وقت جو ہے وہ حدیث پاک ابو داؤد شریف کی موجود ہے. اس میں حضرت ابو معذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو روایت ہے اس میں فجر کی اذان کے وقت باقاعدہ طور پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اذان سکھائی تھی وہ اذان جو ہے اس میں فجر کی اذان میں الصلاۃ خیر من النوم خود نبی جی آپ کی آواز کال کا